बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। हमारा आज का टॉपिक है 3 जून का प्लान। 3 जून का प्लान जो कि 3 जून 1947 1947 ये प्लान जो है इसको प्रेजेंट किया गया। इसके पीछे एक हिस्ट्री थी और यही प्लान जब पार्लियामेंट से अप्रूव हो गया तो ये इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट बन गया। तो हम देखते हैं इसको ये क्या था। तो शिमला कॉन्फ्रेंस हमने प्रीवियसली इसको डिस्कस किया था और ये कॉन्फ्रेंस बिल्कुल नाकाम हो गई थी। उसके बाद एक इंटरम सेटअप तो बना दिया गया, लेकिन उस इंटरम सेटअप में इतनी कैपेबिलिटी नहीं थी क्योंकि उसके अंदर डाइवर्स आइडियोलॉजिकल डिबेट्स थी, क्लैशेस थे, जिसकी वजह से वो गवर्नमेंट जो थी वो फंक्शनल नहीं हो सकी। तो अल्टीमेटली ब्रिटिश को ये समझ आ गया कि दे विल हैव टू लीव सब कॉन्टिनेंट। तो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने 20 फेब 1947 के ये अनाउंस कर दिया कि बाय द जून 1948 वो हिंदुस्तान को छोड़ देंगे। तो यूं इंडिपेंडेंस तो ऑब्वियसली यहाँ पे समझ आ गया कि हो जाएगी, लेकिन इस इंडिपेंडेंस के बाद फार्मूला क्या होगा, इसको तय करने के लिए मार्च 1947 को लॉर्ड माउंटबेटन को हिंदुस्तान भेजा गया एज अ वाइस रॉय। और ये टास्क उसको दिया गया कि वो हिंदुस्तान के ये जितने भी एरियाज़ हैं जिसमें हिंदुस्तान के सूबे भी हैं और रियासतें भी हैं, इनके फ्यूचर का कोई फार्मूला मुस्लिम लीग और कांग्रेस और जो बाकी यहाँ की लीडिंग पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके साथ मिलकर डिसाइड करें। तो ये जो फार्मूला था, दैट फार्मूला इज़ कॉल्ड 3 जून प्लान। और बाद के जो मामलात हैं पोस्ट पार्टीशन, जो सब कॉन्टिनेंट की स्टेट्स स्पेशली पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान के रिलेशंस हैं, ये सारे इस प्लान के बाद जो है इसका आउटकम कह सकते हैं, आप इसको इसका रिज़ल्ट कह सकते हैं। इसमें क्या कहा गया, इसमें यह था कि वो प्रोविंसेस जो नॉन मुस्लिम मेजॉरिटी रखते हैं, दे विल बी द पार्ट ऑफ इंडिया, हिंदुस्तान। डिवीजन ऑफ द प्रोविंसेस, दो प्रोविंस बेसिकली तो 3 प्रोविंस डिवाइड हुए थे, हम उसको बाद में डिस्कस करते हैं। इस फार्मूले पे 2 प्रोविंस डिवाइड हो रहे हैं, पंजाब एंड बंगाल। पंजाब और बंगाल इनको इस तरह से तकसीम किया जाएगा कि मुस्लिम मेजॉरिटी एरिया पाकिस्तान को मिल जाए और नॉन मुस्लिम मेजॉरिटी एरिया हिंदुस्तान को मिल जाए। और इसके लिए फिर सेपरेट बाउंड्री कमीशंस बनाए जाएंगे। सिंध की जो प्रोविंशियल असम्बली है उससे पूछा जाएगा कि सिंध किसका हिस्सा बनना चाहता है, क्योंकि सिंध के अंदर हिंदू पॉपुलेशन भी काफ़ी थी, टू बी द पार्ट ऑफ पाकिस्तान और इंडिया। बलूचिस्तान में, क्योंकि बलूचिस्तान तब तक एक प्रॉपर सूबा नहीं था और वहाँ पे शाही रियासतें थी काफ़ी सारी, और उनका एक शाही जिरगा होता था। प्लस जो क्वेटा और उसके सराउंडिंग के एरियाज़ हैं ये म्यूनसिपल कमेटी के अंडर आते थे। तो ये डिसाइड किया गया कि म्यूनसिपल कमेटी और शाही जिरगा वो बलूचिस्तान के मुस्तकबिल का डिसीजन लेंगे। सिलहट जो कि आसाम का डिस्ट्रिक्ट था, ये डिसाइड किया गया कि वहाँ पे उनसे रेफरेंडम करवाया जाएगा और लोगों के ओपिनियन के मुताबिक उसका फ्यूचर डिसाइड किया जाएगा। सेम NWFP के साथ डिसाइड किया गया। सिलहट और NWFP KPK का पुराना नाम है, NWFP नॉर्थ वेस्टर्न फ्रंटियर प्रोविंस। फिर 2010 में इसका नाम चेंज करके KPK खैबर पख्तूनख्वा रख दिया गया। तो यहाँ पे रेफरेंडम होगा और बाकी रह गई हिंदुस्तान की रियासतें जिनकी तादाद कहीं पे कुछ लिखी होती है, कहीं पे कुछ। मोस्टली हमारा जो ऑफिशियल टेक्स्ट है उसमें 635 होती है। तो 635 जो यहाँ की इंडिपेंडेंट तो नहीं थी, ऑटोनोमस स्टेट्स थी, उनका फ्यूचर वहाँ के राजे महाराजे खुद डिसाइड करेंगे। और ये कहा गया कि बस वो इस चीज़ को देख लें कि वो आज़ाद रहना चाहते हैं तो आज़ाद हो जाएं, इंडिया या पाकिस्तान में से जिसका हिस्सा बनना चाहें बन जाए, लेकिन ये ज़रूर देख लें कि वहाँ के जो जियोग्राफिकल फ़ीचर्स हैं
کیا وہ ان کے ڈیسیجن کے ساتھ مطابقت رکھتے ہیں کہ نہیں رکھتے۔ جب اس پلان کے امپلیمنٹیشن کی بات ہوئی تو جو نان مسلم میجورٹی پروونسز تھے وہ تو انڈیا کا حصہ ہو گئے۔ سلہٹ میں ریفرینڈم ہوا اور انہوں نے پاکستان کا حصہ بننے کا ڈیسیژن لیا، تو اٹ بیکیم دا پارٹ آف پاکستان، دا سیم ود NWFP، وہ بھی پاکستان کا حصہ بنا۔ سندھ کی اسمبلی نے پاکستان میں شامل ہونے کا فیصلہ کر لیا، تو سندھ بھی پاکستان کا حصہ بن گیا، سیم بائی دا شاہی جرگہ اینڈ کوئٹہ میونسپیلٹی۔ تو یوں بلوچستان بھی پاکستان کا حصہ بن گیا، اور جو دو پروونس تقسیم ہونا تھے ان کو تقسیم کیا گیا، اور تقسیم کے لیے باؤنڈری کمیشن بنایا گیا۔ اور یہاں پر لارڈ ماؤنٹ بیٹن اینڈ ریڈ کلیف کے اوپر ایلیگیشنز بھی لگتے ہیں پاکستان کی طرف سے کہ انہوں نے انجسٹیفائڈ ایک پارٹیشن کی تھی ان پروونسز کی، اور کچھ ایریاز جو کہ پاکستان کا حصہ بنتے تھے اسپیشلی ان پنجاب، وہ ہندوستان کو دے دیے گئے تاکہ اس کو کشمیر تک ایکسیس مل جائے، پلس پاکستان کے جو واٹر ویز تھے ان کا کنٹرول بھی ہندوستان کے پاس چلا جائے۔ اور یہاں پر وہی جو کہ ڈسپیوٹ ریز ہوا وہ ان اسٹیٹس کی وجہ سے ہوا۔ یہ جو اسٹیٹس تھیں ان کے لیے جو فارمولہ اڈاپٹ کیا تھا وہ بالکل کلیئر نہیں تھا۔ ڈیسائیڈ کر دیا جاتا کہ آن دا بیسس آف پاپولیشن، کیونکہ یہ ڈیموکریسی کو سپورٹ کرتے ہیں، تو دیٹ واز دا آئیڈیل فارمولہ۔ اگر آپ یہ نہیں کرتے پھر آپ جو راجا مہاراجا تھے ان کے ریلیجن کی بیسس پہ آپ اس کو ڈیسائیڈ کر لیتے، جو کہ آلدو کی ڈکٹیٹرشپ ہے، یہ کوئی ڈیموکریسی نہیں ہے، لیکن پھر بھی چلیں ایک فارمولہ تو ہوتا۔ تو اس کی وجہ سے پرابلمس کریٹ ہوئے، اسپیشلی 4 ریاستوں میں، جس میں حیدرآباد دکن، جوناگڑھ، مناودر اور جموں اینڈ کشمیر ہے۔ پہلی 3 ریاستوں کے ساتھ معاملہ کچھ اس طرح سے تھا کہ یہاں پہ پاپولیشن میجورٹی ہندو تھی، اور جو ان کے رولرز تھے وہ مسلمس تھے، اور یہ سارے ہندوستان کے ساتھ تو ان کا بارڈر تھا یا سراؤنڈڈ بائی دا انڈیا تھیں، لیکن پاکستان کے ساتھ ان کی بارڈر اٹیچمنٹ نہیں تھی۔ تو اٹ واز ویری ایزی فار انڈیا کہ اس نے ان کو جو ہے اپنے ساتھ انیکس کر لیا۔ جہاں تک کشمیر کی بات ہے، یہاں پہ معاملات بالکل ڈفرینٹ تھے۔ یہاں کی پاپولیشن میجورٹی مسلم تھی، اور جو یہاں کا رولر تھا دیٹ واز نان مسلم، اور یہ اسٹریٹجیکلی باقی ساری ریاستوں سے زیادہ امپورٹنٹ تھی۔ تو پاکستان اور انڈیا دونوں نے اس کے اوپر اپنے پہلے کلیمز شروع کر دیے۔ وہاں کا جو راجا تھا وہ اس کو آٹونومس رکھنا چاہتا تھا، وہ انڈیپینڈنٹ ایک ریاست چاہ رہا تھا، وہ پاسبل نہیں ہوا۔ دین انڈیا نے اپنی فورسز وہاں پہ انٹر کر دی، اور آزادی کی ایک موومنٹ سٹارٹ ہو گئی۔ کچھ حصہ آزاد ہو گیا، دیٹ وی کال آزاد پاکستان، آزاد جموں اینڈ کشمیر، اور باقی حصہ انڈیا کے پاس ہے، دیٹ از کالڈ جموں اینڈ کشمیر۔ اور یہ ریجن جو ہے یہ آج بھی ڈسپیوٹیڈ ہے UN سیکورٹی کونسل میں۔ اس کے اوپر ریزولوشنس تو ہیں، لیکن ان کے اوپر امپلیمنٹیشن آج تک نہیں ہو سکا۔ دیٹ واز آل 3 جون پلان۔ 3 جون پلان جو ہے یہ کہ 14 جولائی 1947 کو برٹش پارلیمنٹ نے اس کو اپروو کر دیا، اینڈ 18 جولائی 1947 اس کو جب برٹش مونارک نے اپروو کر دیا تو اٹ بیکیم انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ۔ دیٹ واز آل اباؤٹ 3 جون پلان اینڈ انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ۔ انڈین انڈیپینڈنس ایکٹ کی فردر ڈیٹیلز بھی ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ وہ یہاں پہ آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے۔ کوئی کیوری ہو تو آپ پوچھیے گا۔ تھینک یو سو مچ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔